स्कर्दू में आए रोज़ होने वाले ट्रैफिक हादसात में बहुत सारी कीमती शख्सियात हमसे जुदा हो रही है। उन्हीं में से एक फ़िदा हुसैन मोमिन थे। फ़िदा हुसैन मोमिन का ताल्लुक छुलुंखा से था। छुलुंखा उन इलाकों में से एक है जिस पर 1971 की पाक भारत जंग के दौरान भारत ने कब्जा कर लिया। छुलुंखा से हिजरत के बाद स्कर्दू में मुकीम होने वाली छुलुंखा कम्युनिटी के लिए जिन लोगों ने बढ़ चढ़कर काम किया, इनकी आबादकारी के लिए, इनकी तरक्की के लिए, उन्हीं में से एक मोमिन साहब थे। गुज़श्ता दिनों एक ट्रैफिक हादसे में उनकी रहलत हुई। उनकी रहलत को महाजिर कम्युनिटी अपने लिए बहुत बड़ा नुकसान करार दे रही है। आज हम इसी मामले पर बात करने के लिए बैठे हैं। हमारे साथ मौजूद हैं नज़ीर साहब। इन्होंने मोमिन साहब के साथ ज़िंदगी गुजारी और अपनी कम्युनिटी को बेहतर करने में, इसकी तरक्की दिलाने में इनका भी किरदार रहा है। उनके साथी हैं और उनके साथ रहे हैं। नज़ीर साहब, सबसे पहले हम आपकी कम्युनिटी को, अहल खाना को हम ताज़ियत पेश करते हैं। मोमिन साहब जो हैं वो यकीनन सारे लोग बात कर रहे हैं कि वो बहुत ही नेक आदमी थे तो और उनकी खिदमत भी थी। हम आपसे जानना चाहते हैं कि वो यहाँ आने से पहले छुलुंखा में ख़ानदान का क्या उस वक्त रोल था और ख़ुद मोमिन साहब का आपकी कम्युनिटी के लिए क्या रोल रहा है। चूँकि आपने हमारे छुलुंखा गाँव का नाम यहाँ ज़िक्र किया गया, छुलुंखा 1948 से लेकर 71 तक हमारे पाकिस्तान के हिस्से में था। यही छुलुंखा आखिरी गाँव था पाकिस्तान का बॉर्डर का। 48 में भी इनका ख़ानदान, इनका दादी ने बहुत सारा जो अफ़वाज पाकिस्तान के साथ काम किया, कारनामा अंजाम दिया। उनको राशन कलेक्ट करने में, उनको फ़ौजियों को कुल्ली अरेंज करने में, हर किस्म के सहूलियात बाहम पहुंचाने के लिए उनके वालिद जो है दादा नंबरदार थे, वालिदा रहमान भी नामी थी, उसका बहुत किरदार था जी। उसके बाद उसका वालिद साहब ने 1948 से लेकर 71 तक अफ़वाज पाकिस्तान का शाना बशाना उन्होंने काम करते रहे और फ़ौजियों को हर किस्म के सहूलियात से उन्होंने फ़ायदा पहुंचाते रहे। फ़ौजियों का शाना बशाना वो अफ़वाज पाकिस्तान के साथ काम करते रहे। उसके बाद यहाँ हम 1971 के जंग में बदकिस्मती से हमारा गांव जो है इंडिया के कब्ज़े में चले गए जी। हम यहाँ स्कर्दू पहुँचे तो उनका वालिद मरहूम नंबरदार था। उसके बाद वो ख़ुद नंबरदारी के हैसियत से यहाँ स्कर्दू में पहुँचा तो उसका भी बहुत खदमात रहा जी। ख़ानदानी पेशे के लिहाज से, लोगों के फलाह व बहबूद के काम करने के लिहाज से ये फ़िदा हुसैन नंबरदार के नाम से जाना जाता था। उसका असली नाम फ़िदा हुसैन था, लेकिन आवाम में मकबूलियत होते हुए उसके ईमानदारी को देखकर, उनके फलाही जज्बे को देखकर लोगों ने उसको मोमिन के नाम से पुकारा जाना। सब ने कहा कि यह आदमी मोमिन अच्छा है। उसको फलाही जज्बे कूट कूट कर भरा हुआ था। जब यहाँ पहुँचे तो उसने सबसे पहले कहा, हमारे लोग माइग्रेट करके 1971 में तमाम गाँव जो मनकुला जायदाद, गैर मनकुला जायदाद इंडिया के कब्ज़े में चले गए हैं। अब यहाँ हम बेसर व सामान है, हमारे साथ बेवा भी है, यतीम भी है, बेरोज़गार भी है, माजूर भी है। इन सब को हम साथ लेके चलना चाहते हैं। अब उसके लिए हम अपने मदद आपके तहत एक तंजीम का जो है अंजुमन का इस्टेब्लिश करेंगे। कहकर हमारे पास एक मशवरे के लिए आया। मैंने कहा बेहतर है। तो उसने ख़ुद एक वकील को एंगेज किया, उसने बायलास बनाया, उसका कवायद ज़वाबित, फिर रजिस्ट्रेशन अथॉरिटी यहाँ का डीसी साहब से उसने रजिस्ट्रेट कराया। फिर वो तंजीम के वो सदर बना। जब से हमारे तंजीम 1982 में ये वजूद में आया था, जो एक फलाही तंजीम था, वो सदर बना। उसके बाद से वो मुख्तलिफ़ डिपार्टमेंट जहाँ जहाँ से फंडिंग होती थी, जहाँ जहाँ से फलाही काम के लिए लोगों को मसाइल पेश आता तो वो वहीं पहुँच जाता था। किसी को अगर बीमार हुआ तो हॉस्पिटल पहुँचता था, अगर डॉक्टर नहीं है तो वो ख़ुद भी वहाँ उसके मुलाजिम थे, हेल्थ सेक्टर से ताल्लुक़ रखते थे, शोबाई हेल्थ में वो मुलाजमत करते थे। वहाँ पर भी लोगों ने उसका खुलूस, उसका फलाही जज्बे को देखकर वो कोऑपरेशन करते थे। डॉक्टर भी डॉक्टर के पास जाके वो डॉक्टर बुला के लाते थे, मरीज़ों के मदद करते थे। उसको अगर माली मदद चाहिए तो माली मदद करते थे। अगर कोई खून की ज़रूरत है तो अपने नौजवान, ये अंजुमन के नौजवानों को उसने अरेंज किया हुआ था, उनको भी लेकर खून वो डोनेट करते थे। इसी तरह उसके बाद उसको एक तंजीम के ढांचे की ज़रूरत महसूस हुई
تو اس نے ایک تنظیم کا عمارت زمین خریدی، لوگوں سے فنڈ کلیکٹ کیا، نوجوانوں کو جذبہ دلا کے یہاں ابھی شاید آپ نے بھی دیکھا ہوا انجمن فلاح و بہبود مہاجرین چلونگ کا نام ایک بہترین ایک بلڈنگ ہے، اب بھی موجود ہے ماشاءاللہ، اس میں تمام ضروریات کی سامان موجود ہے۔ تو وہاں تنظیم ڈھانچہ تیار کر کے وہاں پہ اس نے خواتین کے لیے، جب گاؤں میں تھے تو وہ کھیتوں میں کام کرتے تھے، جب یہاں آیا تو اس کو کوئی کھیت بیت نہیں تھا، وہ انڈیا میں چلا گیا، تو اس نے سوچا کہ خواتین کو بیوزی رکھنے کے لیے کوئی نہ کوئی وسائل پیدا کرنے کے لیے سلائی کڑھائی کا دستکاری ایک سکول اس نے ارینج کیا۔ اس کے لیے وہاں سے نیشنل کونسل سے اس نے رابطہ کیا، اپلیکیشن دیا، وہاں سے مشینیں لائی جس میں ہر قسم کے مشینیں جو ہے پیڈل مشین، نیٹنگ مشین، سلائی کڑھائی کا مشین، ڈسمیٹک مشین، اس قسم کا اس کو بہت سارے مشین اس کے ریکویسٹ پر انہوں نے فلاحی جذبے کو دیکھ کر مشین پرووائڈ کیا۔ خاتون کو وہاں انہوں نے تمام کو ٹریننگ دلایا، محلے کا اور آس پاس کا جو بھی وہاں جو ٹریننگ کرنا چاہتی تھی وہ خواتین کو لا کر ٹریننگ دیا، ان کو سرٹیفکیٹ بھی ایشو کیا، اور وہ ٹرین کر کے ایک قسم کے درزی کا کام کمپلیٹلی مکمل کر کے وہ فارغ کیا۔ اس کے بعد یہاں زچگی کے دوران اب زمانہ نے ترقی کیا، یہ ٹیکسی بیکسی، اس وقت روڈ کا حالات بھی ایسی نہیں تھی، یہاں برف بھی زیادہ پڑتی تھی جی، تو اس نے سوچا یہاں زچگی کے دوران ہاسپٹل دور ہونے کے وجہ سے ہمیں یہاں خواتین کے لیے ایک مسئلہ ہے، تو بلکہ ہمارے ہی اپنے ایک سسٹر تھی جی، بہن، وہاں اس کو تکلیف ہوئی تو وہاں سے منٹھل میں ان کی شادی ہوئی تھی، وہ پیٹ پہ لے کے آئے، ہاسپٹل پہنچنے تک تو اس کا راستے میں ڈیتھ ہو گیا۔ اس تکلیف کو دیکھ کر اس نے یہ محسوس کیا ہم یہاں ایک زچگی کا ایک ڈاکٹر باقاعدہ ایک دائی کو یہاں ڈپیوٹ کریں گے، رات دن رکھیں گے، اس کا ارینج کر کے ان کے وہاں سے یہ رابطہ کیا، وہاں مشینیں لایا، وہاں ڈاکٹر اس قسم کا لا کے فرسٹ ایک بس کے پوسٹ کی طرح وہاں ایک وہ اسٹیبلش کیا۔ وہ خود وہی فدا حسین مومن مرحوم کے مرہون منت تھی، اس کا سہولیات جو ہے آس پاس کے علاقہ تمام میں وہ حاصل کر دیا۔ اس کے بعد اس نے سوچا یہ جوان لوگ جو ہے آج کل ویسے ہی بیکار پھر رہے، سروس کا کوئی مسئلہ ہے، ان کے روزگاری کا مسئلہ ہے، ان کو ہم اس طرح بیوزی کریں گے تو کمپیوٹر لائیں گے، کمپیوٹر کا ہم ٹریننگ دلائیں گے۔ اس طرح وہ یہ KSP میں گیا، مختلف جو فنڈنگ کا ڈپارٹمنٹ میں جا کے اس نے کمپیوٹر 15-20 وہ کمپیوٹر لا کے لوگوں کو وہاں جمع کر کے نوجوانوں کو کمپیوٹر کا ٹریننگ دیا، ان کو سرٹیفکیٹ دیا۔ ماشاءاللہ وہ جو ہے ٹریننگ حاصل کر کے مختلف ڈپارٹمنٹ میں جب فنڈ آتا ہے تو ٹیکنیکل سکل میں وہ وہاں نوکری حاصل کرنے لگے لوگ۔ اس قسم کا اس نے لوگوں کو، نوجوانوں کو اس طرح فیسیلیٹیٹ کرتے رہے۔ یعنی کہنے کا مقصد فدا حسین مرحوم جو ہے ایک پورا زندگی اس کا فلاحی جذبے سے وہ بھرا ہوا تھا۔ نیشنل لیول پہ میں یہ سمجھتا ہوں اپنی طور پر، وہاں پاکستان میں جو ہے ایدی صاحب تھے، اس پر ٹرسٹ کر کے لوگ جو فنڈ دیتے تھے، جو اس نے لوگوں کا خدمات کرتے تھے، یہیں چھوٹا لیول پر ہمارے کمیونٹی میں وہ ایک یہ ایدی سے کم نہیں تھا، یہ ہر ایک فلاحی جذبے کے تحت وہ کام کرتے تھے۔ بعض وقت جو ہمیں بھی رات کو بھی وہ بیٹھنے نہیں دیتے تھے، اس کے کمی جو ہے ہم سب کے لیے، ہمارے علاقے کے لیے، آس پاس کے علاقے کے لیے، اس مرحوم کو اللہ جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا کرے، اس کا زندگی پورا فلاحی زندگی میں صرف کیے ہے جی، اللہ تعالیٰ اس کو مغفرت کرے، ہم یہ دعا کر سکتے ہیں۔ اس کا کمی پورا کرنا ہمارے لیے ایک مشکل ہے جی۔